अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कुरान समझे आसान तरीके से कोर्स 3 ग्रामर में आज हम इब्तिदा पढ़ेंगे। फेल सफ़ा 10 इशारा ए। मेरे इंतहाई अजीज और मुहतरम साथियों को खुश आमदीद। इब्तिदा इख्तलाफा के वजन पे है, लेकिन ये कमजोर फेल है। कुरान पाक में 61 बार आया। अब आप सबको पता है कि हम वो अफ़ाल सीख रहे हैं कि जिनके मादे में 3 हरूफ ही हैं, लेकिन उनके माजी के सीगे में कोई एक 2 या 3 हरूफ ज्यादा आते हैं, उन्हीं को हम मजीद फी कहते हैं। और इसी तरह के अरबी में बहुत सारे मजीद फी अफ़ाल हैं, लेकिन हम 8 अफ़ाल जो हैं वो हम पढ़ेंगे और हम पढ़ लिए हैं हमने अल्हम्दुलिल्लाह, और उनको हमने इन 3 जुमलों से याद किया था। तो इसमें हमें 8 अफ़ाल के माजी के पहली चाबी भी और उनके मसादिर जो है वो भी हमें आ जाते हैं। और जब हम मसादिर आ जाते हैं तो उसमें हम फा आयन लाम उनके हरूफ मादा की जगह अगर सब्स्टिट्यूट कर दें तो वो हमारे पास बाब आ जाते हैं। जैसे अल्लमा है तो उसका मस्दर है तालीम, और तालीम में के इसके मादे के हरूफ है आयन लाम और मीम, उसकी जगह पर जब हम फा आयन और लाम डालेंगे तो तफईल बन जाएगा जो कि इसका बाब है। इसी तरह से बाकी बाब भी हम इनके आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे हमने सेहतमंद अफ़ाल पढ़े, फिर हमने कमजोर पढ़े, फिर हमने डबल हरूफ वाले पढ़े, फिर हमने हमजा वाले पढ़े, इसी तरह से ये सलासी मुजर्रद में ऐसे पढ़े तो मजीद फी में भी ऐसे ही होता है। ठीक है, तो मजीद फी में भी जो है हमने 8 अफ़ाल सेहतमंद पढ़े, और फिर अब हम कमजोर अफ़ाल पढ़ रहे हैं। हमने डबल हरूफ वाला भी पढ़ा अदल्ला, हमने हमजा वाला भी पढ़ा आमना। ठीक है, तो इस तरह इनमें भी ये सारी टाइप्स आएंगी, मजीद फी में भी इनमें भी उसी तरह से आती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये इंट्रोडक्शन देख लिया। इह्तदा उसने हदायत पाई। अब मजीद फीस में क्या क्या है? शुरू में हमजा, अलिफ नहीं हमजा, और तीसरा जो है ता, ये आता है। तो हरूफ मादा जो है इसके वो क्या होंगे? हा ता, हा दाल और या, मतलब इसमें इसके या ही है, शायद इसके हरूफ मादा में या ही है। ठीक है, हा दाल या है। और या कौन कौन से हैं? हमजा हाँ और था या अलिफ नहीं कहना, अलिफ लिखा हुआ गलत है, हमजा कहना। हमजा हमजा जैसे या कि हा हलाफा दाल था या। ना, तो उससे इख्तलाफा बना था। शुरू में जेर वाला हमजा आया और तीसरे नंबर पे ता आ गया था। इसी तरह से हदा से इख्तदा बन गया। शुरू में जेर वाला हमजा और हा के बाद ता, इख्तदा। ठीक है, इख्तदा का मतलब है उसने हदायत पाई। हदा का मतलब था उसने हदायत दी, उसने हदायत दी। इख्तदा उसने हदायत पाई, इसमें फर्क है। अब हमारे पास पहली जब माजी की चाबी आ जाती है इह्तदा, तो फिर उससे हमें सीखे बनाने जो है ना वो बहुत आसान होते हैं। ठीक है, और एक बात जो आपने गौर इसमें किया, क्या गौर करने वाली बात है इसमें, कि खड़ी जबर है तो फिर क्या होता है? जब खड़ी जबर होती है तो क्या होता है? अलिफ जबर वाले मैम ऊपर मादा ऊपर जमा होती है। जब हाँ, तो फिर जो जमा बनती है वो जबर वाली बनती है। ठीक है, बस हमने ये बात इंपॉर्टेंट हमने याद रखनी है कि फिर हम जबर वाली बनाएंगे जमा। ठीक है, तो फिर तो आगे से बनाना बहुत आसान है। इह्तदा उसने हदायत पाई, इह्तदो उन सब ने हदायत पाई, इह्तदैता आपने हदायत पाई, अहतदैत तो मैंने हदायत पाई, अहतदैत तुम आप सब ने हदायत पाई, इह्तदैना हम सब ने हदायत पाई। जी, कौन रिवाइज कराएगा? हैंड रेज कीजिए। जी, मिसेस खलील कराइए। मिसेस खलील आप हैं? सिस्टर नसीम, वरना आप करा दें उनका, उनका अनम्यूट नहीं हो रहा। एतदा उसने हदायत पाई, एतदो सब ने हदायत पाई,
اے تا دئی تا آپ نے ہدایت پائی، اے تا دئی تو میں نے ہدایت پائی، اے دئی تم آپ سب نے ہدایت پائی، اے تدینا ہم سب نے ہدایت پائی، اے تعدت اس عورت نے ہدایت پائی۔ شاباش۔ تو اسی طرح سے جیسے ہدا سے ہدا بنا، واللہ سے واللو بنا، نادا سے نادو بنا، القا سے القو بنا، تو اہتدا سے اہتداؤ بنا، زبر والی جمع بنے گی ماضی میں۔ ٹھیک ہوگی پکی بات؟ عربی بول چال لے لیتے ہیں۔ الاہتدا کا کیا مطلب ہے؟ کوئی چینج نہیں، نام اہتدا، صرف آپ نے حل کا جواب نام یا نام ماں میں کرنا ہے۔ کہ اسے ہدایت اہتدو کر کا بھی جواب کیا آئے گا؟ نام اہتدو۔ ٹھیک ہے، یہ جوڑنے کے لیے اس کے نیچے زیر لگ گئی، پھر یہاں ہم اہتدو ہی لگائیں گے کیوں ہمیں پتا ہے اہتدو اس کے شروع میں زیر آتی ہے۔ حل اہتدیتا، حل اہتدیتا کا کیا جواب دیں گے؟ نام، اشارہ میں نے کر دیا، بتائیے آپ لوگ۔ نام اہتدیتو، اہتدیتو، شاباش۔ نام نام اہتدیتو، تو ہدایت تم پر ہوگا تو پھر اس کا جواب نام اہتدینا۔ اہتدینا، یہ اب ہمیں پکا ہو گیا، اب یہ ہمیں الحمدللہ پکا ہے۔ اب آ گیا ماضی کا، ماضی بنے گا، سوری مضارع کا اب ہم ٹیبل کریں گے۔ یختدی، اب کوئی کھڑی زبر نہیں ہے تو پیش والی سب جمع بنے گی، ٹھیک ہے۔ یہتدی وہ ہدایت پاتا ہے، یہتدونا وہ سب ہدایت پاتے، تہتدی آپ ہدایت پاتے، اہتدی میں ہدایت پاتا ہوں، تہتدونا آپ سب ہدایت پاتے ہیں، نہتدی ہم سب ہدایت پاتے ہیں، یا تہتدی وہ عورت ہدایت پاتی ہے۔ جی سسٹر نسیم آپ کروائیے۔ سسٹر نسیم، یا تدی وہ ہدایت پاتا ہے، یا تدونا وہ سب ہدایت پاتے ہیں، تا تدی آپ ہدایت پاتے ہیں، آ تدی میں ہدایت پاتا ہوں، تا تدونا آپ سب ہدایت پاتے ہیں، نا تدی میں ہم سب ہدایت پاتے ہیں، تا تدی وہ عورت ہدایت پاتی ہے۔ شاباش۔ اسی طرح سے دیکھیں، اب کھڑی زبر کچھ نہیں تھی تو ہمیشہ یہاں یولی سے یولونا پیش سے بنا، ینادی سے ینادونا، یلکی سے یلقونا، یہتدی سے یہتدونا، یہ اب پیش والی ہی جمع بنے گی، صرف ماضی میں جو تھی وہ بنی تھی جمع والی، کیونکہ اس میں کھڑی زبر، جب بھی الف یا کھڑی زبر کی ساؤنڈ ہوگی تو ایسے ہوگا۔ حل یہتدی کا جواب نام یہتدی، حل یہتدونا نام یہتدونا۔ حل تہتدی کا کیا جواب ہوگا؟ نام، کیا جواب ہوگا حل تہتدی کا؟ نا تدی، نام نا نہتدی۔ تدی، اشارہ کر لیا کریں فوراً، حل تہتدونا، نہیں سوری، نام نہتدی، ٹھیک ہے، حل نام تہتدونا نا تدی، نام نہتدی، نہتدی نا تدی، 4 انگلیوں سے سامنے، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں پھر ہاتھ کا رخ بدل جاتا ہے، تہتدی کا جواب اہتدی سے، تہتدونا کا جواب نہتدی سے۔ الحمدللہ۔ اب امر بہت آسان ہے۔ اختلافہ میں ہم نے کیا کیا تھا؟ اختلف، آخر میں سکون دے دیا اور سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر لگا دی۔ اب اس میں کیا کریں گے؟ اب آخر جس کو سکون دیا وہ تو بھاگ گیا نا ڈر کے حکم سن کے، یا کمزور حرف بھاگ گیا، تو اور یہ زیر تو لگنی تھی سیکنڈ لاسٹ کے نیچے، یہ یہاں پر آخری کی بھی آ گئی کیونکہ یہاں سے چلا گیا جس کے اوپر وہ ہونا تھا۔ تو یہ یاد رکھے کہ کمزور جو حروف ہیں جن کے اینڈ میں کمزور حرف آتا ہے ان کا جزم والا سکون والا امر نہیں بنتا، زیر والا بنتا ہے، مطلب حرکت والا بنے گا، یہاں زیر والا بن گیا۔ اہتدی، جیسے اہدی تھا، اہدی میں بھی تو ایسے تھا نا، اس میں تا ایکسٹرا، جیسے اہدی سے پھر جمع اہدو بنے گا، ولی سے ولو بنے گا، نادی سے نادو تھا تو الکی سے القو تھا، تو اہتدو سے اہتدو ہوگا، پیش والی بنے گی، جب زیر بھی نیچے آتی ہو تو پیش والی ہی بنتی ہے۔ یہ چیزیں ہائی لائٹ کر کے رکھیں۔ جی سسٹر سمینہ دورانی ہیں، اب ہے ساتھ، کروائیے۔ جی اہتدی ہدایت پا، جی ہاں، تو ہدایت پا، ٹھیک، تم بالکل، ہدایت، تو تو ہدایت ہدایت پا، پا، تو اہتدو ہدایت، آپ تم سب ہدایت پاؤ، ویری گڈ۔ تو لا ہدایت پا، تحقیق، اہتدو تم سب ہدایت پاؤ، لا تہتدی تو تو مت مت پاؤ، ہدایت پا،
ला तहतदू, तुम सब मत हदायत पाओ। तो ये हम तुम सब स्टेज, हाँ तुम सब मत तुम हदायत सब, ये हम याद रखेंगे ताकि हमें जब ट्रांसलेट करते हैं तो उसमें हमें मुश्किल ना पड़े। ठीक है मिसेस कील, आप भी करवा दें जल्दी से। हाथ आपका खड़ा है, क्या पता नहीं आपका माइक अनम्यूट नहीं हो रहा। اهتدي هدايت पाओ اهتدوا هدايت पाओ لا تهتدي لا تهتدي مت هدايت पाओ لا تهتدوا مت هدايت पाओ शाबाश, चले जी ठीक हो गया। अब हम देख लेते हैं, इसके तीनों अस्मा बना लेते हैं। इसम फाइल और मफूल में इख्तलाफा में हमने बनाया था मुख्तलिफुन मुख्तलफुन। ठीक है, अब यहाँ क्या करेंगे, कमजोर हरफ जो है वो जब यहाँ पे एक्चुअली मुख्तदियुन बनता है तो वो या फिर चला जाता है, तो वो डबल वाली तनवीन भी चली जाती है, तो यहाँ दो जेर नीचे आ जाते हैं। हमने सिंपल याद रखना है कि आखिरी हरफ अगर कमजोर है तो हमारा इसम फाइल दो जेर वाला बनेगा। लेकिन चूंकि इसमें चेंजेस आई हुई हैं, इसकी मुख्तदून वाली जमा बन जाती है। ठीक है, और इसका मफूल होता ही नहीं, बना भी देंगे तो वो फिर एक ही मतलब, असल में मफूल इस्तेमाल नहीं होता, लिख देते हैं। वो जैसे किसी ने सवाल भी किया था कि हमें किसका पता चलेगा, जनरली फिर हम फाइल का ही इसमें सोचते हैं। ठीक है, अब आ गया मस्दर। इख्तलाफों से हमने बनाया था इख्तलाफुन, तो यहाँ बनेगा इख्तदाउन। जहाँ आखिरी हर्फ कमजोर होता है हमजा आ जाती है, या जब चली जाती है तो उसकी जगह हमजा आ जाती है, इस पे तनवीन आ जाएगी। इख्तदाउन, इख्तलाफुन, इख्तदाउन। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने तीनों अस्मा बना ली है। अब जिनकी बारी नहीं आई वो ये, और कौन किसने करवाना है? जी मिसेस खलील, आपका ही हाथ है खड़ा है, आप करवा दीजिए। मुहतदी हदायत पाने वाला मुहतदीन हदायत पाने वाला डैश, फिर डैश नहीं, फिर इख्तिदाउन डैश कहेंगे नहीं, फिर डैश कहेंगे, डैश डैश मुहतदीन हदायत पाने वाला डैश इख्तिदाउन इख्तदा, हदायत पाना हदायत पाना, शाबाश। और ये हमजा के साथ बन रहा है। ठीक है, मैम बुक याद में रखें। मफूल बना हुआ है बना मोतदन। देते हैं ना, लेकिन फिर वही बात है कि इस्तेमाल एक्चुअली होता नहीं है, एक ही मतलब बन ठीक है जाता है ना, एक ही मतलब बन जाता है, ये बात है। ठीक है मैम। अब इसकी बोलचाल भी करके देख लेते हैं तेरा और पक्का हो जाए। हल अंता मुख्तदिन, नाम आना मुहतदीन अना मुख्तदिन, ये मुख्तदिन का इशारा है। अगर अंतुम का करेंगे तो जमा आ जाएगा, नाम नाहनु मुख्तदिन। नाहनु उसमें हमने दोनों का मुख्तदिन। ख्याल करना है, अंता को अना में कन्वर्ट किया, अंतुम को नाहनु में कन्वर्ट किया, तो ये तो वैसे ही रहना है। तो बेसिकली हमने ये इसमें हमने ये वाली जमायर को चेंज करना है। ठीक है, अब ये हमारा पूरा टेबल हो गया, जिसमें कि अब आपके इसके आगे थे ये है हुआ इख्तदा हिया अख्तादत इख्तदत। ठीक है, हुआ यहतदी हिया तख्तदी। ठीक है, फिर ये अंता तख्तदी और हिया तख्तदी, लेकिन ये हिया तख्तदी जो गायब का सीगा याद रखी। तो ये हमें जो है अब पूरा टेबल, अब जिसने कुछ नहीं अभी तक कराया वो कोई करा। जी सादिया रोहिल, सारा टेबल कोई क्लिक करा दो। हम जी बहुत मैम। लेट हो गए, सॉरी। इख्तदा मैं आज बहुत इख्तदौ जी मैम। इख्तदा इख्तदौ ट्रांसलेशन छोड़ दें। हाँ जी, इख्तदैता इख्तदैतु इख्तदैतुम इख्तदैना हिया इख्तदत यख्तदी यख्तदूना तख्तदी अख्तदी तख्तदूना नख्तदी हिया तख्तदी इख्तदी इख्तदू लतख्तदी लतख्तदू मुख्तदिन डैश इख्तिदाउन। शाबाश। ये बना लेते हैं क्योंकि हमारे पास वो डाई मौजूद है बनाने की, लेकिन इस्तेमाल नहीं होता ना, वो एक ही मानी आ जाते हैं। जहाँ फिर उसमें पढ़ेंगे तो एक्चुअली हम फाइल का ही माना ले लेते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 6 चाबियां, इख्तदा यख्तदी इख्तदी मुख्तदिन डैश इख्तदाउन। ठीक है, और हमें पता है शुरू में हमने जबर वाली जमा बनाते हैं। क्विकली वर्कबुक को देख लेते हैं। अरबी बनाइए, वो सब हदायत याफ्ता है, वो सब की क्या करेंगे? अरबी हुम हदायत याफ्ता है, हुम मुहतदून। ठीक है, शाबाश, बिल्कुल ठीक हो गया। बस इतनी सी बात है। उर्दू में तर्जमा कीजिए।
ولا یہتدون سبیلا، سبیل ہوتا سبیلا راستہ، راستہ وہ نہیں ہدایت پاتے یا وہ نہیں سیدھے جا پاتے ہدایت پاتے راستے کی، کسی راستے کی بھی کر راستے سکتے کی۔ ہیں، راستے کی بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور نہیں وہ ہدایت پاتے راستے کی، کسی راستے ایڈ کرنا چاہیے، اور نہیں وہ ہدایت پاتے راستے کی، ٹھیک ہے۔ اور نہیں وہ ہدایت عربی میں ہاں میں جواب دیجئے، حل اہتدوا سبیلا، بالکل ہی آسان، نام نام اہتدوا اہتدوا سبیلا، ٹھیک ہے، اہتدوا سبیلا۔ اس میں تو کوئی چینج نہیں آئے گی نا، غائب کا صیغہ ہے نا جمع کا، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ ہم نے یہ کر لیا۔ اب اہتدا کی طرح ہی ابتغا ہے، کون کوشش کرنا چاہے گا اس کو بنانے کی، کوئی کلک؟ میں کراؤں؟ جی جی کروائیے، ابتغا، ابتغو، شاباش، ابتغیتا، ابتغیتو، ابتغیتم، ابتغت، یبتغی، یبتغون، تبتغی، ابتغی، تبتغون، نبتغی، تبتغی، ابتغی، ابتغو، لا تبتغی، لا تبتغو، مبتغن، شاباش، مبتغن، ویری گڈ، اور ابتغاؤن، ایکسیلنٹ۔ دیکھیں ماضی میں سسٹر نے جمع زبر والی ہی بنا دی، ٹھیک ہے، تو اس پہ بھی کھڑی ابتغا، ایکسیلنٹ، تھینک یو سسٹر۔ تو الحمدللہ یہ آپ کو کورس سب یاد ہے، اور کوئی کوشچن ہو تو پھر ہم اس میں بھی ڈسکس کر لیں گے آپ کے ٹیم ورک میں۔ تو آئیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔